शाज़िब जिलानी साहब, अब आपकी नज़र में कौन आपको इसका इस वक्त जो मौजूदा हक़ाइक़ हैं सियासी हों या दीगर, कौन इसका निशाना आपको नज़र आता है? आप और हम जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ज़रिए अपने नाज़रीन से मुखातिब हैं, हम तो काफ़ी सुलझे हुए और काफ़ी बिहेव कर रहे हैं कुछ अरसे से, जैसा कि एहतजाज के दिन पाकिस्तान के प्राइवेट मीडिया पे हमारे नाजरीन जानते हैं कि ऐसा माहौल था जो कई साल पहले कहा जाता था PTV पे जो कुछ भी हो रहा हो मुल्क में अमरीकी सुंडी के बारे में प्रोग्राम हो रहा होता है। तो अब आप ये बताइएगा कि आपको क्या नज़र आता है इस वक्त मसला कहाँ पर दरपेश आ रहा है जो ये तरमीम की बात हो रही है? मेरा ख्याल है कि ये बहुत क्लियर है कि हमारी सरकार के लिए पिछले 2 साल से ख़ास करके जो चीज़ दर्द सर है वो सोशल मीडिया पर एक बयानिया है जो इनके काबू नहीं आ रहा। हमारी जो सरकार है वो चाहती है एब्सोल्यूट कंट्रोल ऑन एवरीथिंग। पार्लियामेंट उसके ताबे है, अदलिया को उन्होंने टेम कर लिया तरमीम करके, कवानीन चेंज करके। ये हमारा जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है इस पर तो पहले से कदगने हैं, हम उसमें रहते हुए अपना काम करते हैं, बच बचा के अपनी बात हम करते हैं। लेकिन सोशल मीडिया की जो जहत है वो इनके काबू आके नहीं दे रही। तमाम तर कोशिशों के बावजूद, चाहे वो 5th जनरेशन वॉरफेयर का प्रोपेगेंडा हो, वो ट्रोल फार्म्स बनाए गए हों उस ज़माने में, वो सब जो हिकमत अमलियाँ हैं वो नाकाम होती गईं। और पिछले 2 साल में जब से इमरान खान साहब को गवर्नमेंट से निकाला गया उसके बाद उन्होंने जो आग लगाई है सोशल मीडिया के ज़रिए, अस्करी क़यादत को जिस तरह से निशाना बनाया है, उनके जो ट्रोल फार्म्स हैं जो मुल्क के अंदर हैं जो मुल्क के बाहर हैं, उन्होंने हिला कर रख दिया है। उन्होंने नींदें उड़ा दी हैं हमारे फ़ैसला करने वालों को की, और इसलिए वो चाहते हैं कि मज़ीद सख्तियाँ की जाएँ, कवानीन सख्त किए जाएँ, इंक्वायरियाँ की जाएँ, सज़ाएँ दी जाएँ, जेलों में डाला जाए, प्लेटफॉर्म्स बंद किए जाएँ, इंटरनेट में खलल डाला जाए, फ़ायरवॉल लगाई जाए, साइबर मार्शल लॉ लगाया जाए, क्योंकि वो बयानियाँ बहुत मौसर है। तमाम तर अपनी कोशिशों के बावजूद कि पॉलिटिकल पार्टियां जो हैं वो जो हुकूमत में हैं वो सरकार के डिफेंस में आती हैं, एंकर्स हैं, यूट्यूबर्स हैं, उसके बावजूद वो बयानियाँ जो सोशल मीडिया पे चल रहा है वो तो बिल्कुल काबू में नहीं है। हम खुद जब बाहर जाते हैं, लोगों से बात करते हैं, तो पिछले 1 हफ़्ते के दौरान मेरी जिससे भी बात हुई, चाहे वो कार मैकेनिक हो, चाहे हमारा बाल काटने वाला बंदा हो, उन्होंने कहा जी लाशें तो सैकड़ों हैं, ये तो हुकूमत छुपा रही है। जब हमने कहा कि भाई हमने उसको फैक्ट चेक किया है, हमारे जो इंटरनेशनल मीडिया के कुछ अच्छे दोस्त हैं जो अस्पतालों में गए हैं, DW वाले गए, BBC उर्दू वाले गए, डॉन के हमारे कॉलीग्स गए, तो एविडेंस तो नहीं मिला है कोई कि इतनी मैसिव वहाँ पे किलिंग्स हुई हों। लेकिन बाहर आप सड़क पे जिससे भी बात करेंगे वो सोशल मीडिया देख रहा है, वो AI जनरेटेड इमेज देख रहा है, वो डिसइंफॉर्मेशन कैंपेन को फॉलो कर रहा है, वो एक बबल में रह रहा है, उसकी जो रियलिटी है वो असल रियलिटी से बिल्कुल हटकर है। तो कहने का मकसद ये कि डिसइंफॉर्मेशन तो एक बहुत बड़ा इशू है हमारे यहाँ। हमारी सरकार का मसला ये है कि वो ये कहती है कि जी कि डिसइंफॉर्मेशन पे सिर्फ मेरी मोनोपोली होनी चाहिए, सिर्फ मैं अगर किरदार कुशी करूँ, स्कैंडल्स लाऊँ, ऑडियो लीक्स लाऊँ, सिर्फ मुझे ये हक होना चाहिए और किसी को नहीं। अब मसला ये है कि उनके पल्ले एक ऐसा लीडर पड़ गया है, एक पार्टी पड़ गई है, और उसके जो चाहने वाले हैं, जो उसके कल्ट फॉलोअर्स हैं, वो बिल्कुल उनके हाथ नहीं आ रहे। अब उस सब की सज़ा जो है वो पूरे पाकिस्तान को मिलने जा रही है। जो हम देख रहे हैं, जो इस साल हमने भुगता है 2024 में इंटरनेट के साथ जो हुआ है, जो भी ये फायरवॉल का सिस्टम है, जो खिलवाड़ हुआ है हमारे पूरे IT सेक्टर के साथ, फ्रीलांसर्स के साथ, अब हम सब उसकी कलेक्टिव पनिशमेंट भुगत रहे हैं कि चूँकि PTI वाले जो हैं वो आपके काबू नहीं आ रहे, उनका प्रोपेगेंडे को आप काउंटर नहीं कर पा रहे, तो आप लगा दें, एक साइबर मार्शल लॉ लगा दें। एक ही आपका एक सेक्टर है जहाँ पे लोग अपनी रोज़ी रोटी अपने तरीके से कमाते हैं, क्योंकि मुलाजमतें तो हैं नहीं आपके पास, मईशत आपकी कबाड़ा है। तो अब अगर उनको भी आपने रोकना है इस बहाने कि जी के सब ये बंद करो, तो ठीक है आप कर लें। आप जहाँ पे अमेंडमेंट्स पास कर सकते हैं तो आप ये पीका में भी तरमीम कर सकते हैं। एक आखिरी बात मैं करूंगा आपसे कि हमारी जो गुफ्तगू है, हम अक्सर सिर्फ ये पॉलिटिकल प्लेयर्स में फंस के रह जाते हैं कि नून लीग ये लेकर आई, नून लीग ये कर रही है। ये मत भूलें कि जब खान साहब की हुकूमत थी, पहले जब वो अपोजिशन में थे उन्होंने इस लॉ की मुखालफत की थी। जब वो गवर्नमेंट में थे 2022 में एक ऑर्डिनेंस के ज़रिए वो भी यही करना चाह रहे थे। वो ये पीका लॉ की जो उसको ऑर्डिनेंस के ज़रिए बदल रहे थे, वो यही था कि जी कि इसको नॉन बेलेबल बनाना है, सज़ाएं बढ़ानी है ताकि जो है इसको हम काबू करें। तो कोई बैद ना रखें, इनमें कोई फ़र्क नहीं है। जो भी कुर्सी पे बैठता है एज ए जूनियर पार्टनर हमारी असल सरकार का, वो यही काम करता है फिर आके।
کنٹرول سے ایک آبسیشن ہوتا ہے، خواہ کوئی بھی ان کا نظریہ وہ عوام کے سامنے رکھتے رہے ہوں پہلے، لیکن پی ٹی آئی بہت واضح طور پہ اظہار رائے کہ کوئی اتنے حق پہ نہیں تھی اوپنلی. فواد چوہی صاحب ان کے انفارمیشن منسٹر تھے اور پیکا کی بہت زیادہ حمایت انہوں نے ان پابندیوں کی تھی. انصاری صاحب، اب آپ جس طرح جیلانی صاحب نے ایک ریئلسٹک پکچر ہمارے سامنے رکھتے ہوئے کہا کر تو حکومت کچھ بھی سکتی ہے، تو پھر قوانین کی ضرورت بھی کیوں ہے؟ جیسا کہ مطیع اللہ جان صاحب کا معاملہ ہمارے سامنے ہے، ان کے اوپر الزام لگایا جا رہا ہے کہ وہ مس انفارمیشن دے رہے تھے یا فیک نیوز دے رہے تھے، لیکن مقدمہ ان کے اوپر دہشت گردی کی دفعات کے تحت بنایا گیا، منشیات کے تحت پروسیڈ کیا گیا. سو آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت اس سے بالا یا فیصلہ ساز بالاتر ہو چکے ہیں کہ ان کو قوانین بنانے کی بھی اب ضرورت نہیں جس طرح اوپنلی تمام چیزیں ہو رہی ہیں؟ سب بالکل ٹھیک ہے. آپ نے جس طرح مطیع اللہ جان پہ اور لاہور میں شاکر روان کو اٹھایا ہے، اس سے تو یہ لگتا ہے کہ ان کو کوئی قوانین کی ضرورت نہیں ہے. یہاں پہ یہ بنانا ریپبلک ہے، یہ کوئی اسلامی جمہوریہ پاکستان لگتا نہیں کہ جس کو چاہے جب مرضی چاہے اٹھا لو. اور مطیع اللہ جان کو آپ یہ کہیں کہ اس سے وہ کوئی پتہ نہیں چرس برآمد ہو گئی یا پتہ نہیں کوئی آئس برآمد ہو گئی تو 256 پتہ نہیں گرام. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مجھے پھر یاد آ گیا دانہ سنوالا کے اوپر جو پی ٹی آئی کے دور میں 18 کلو ڈالی گئی تھی. تو جس مرضی قسم کی آپ دہشت گردی کا 780 لگا دی اس کے اوپر، یہاں بھی 780 لگا دی. تو میرا خیال ہے کہ صحیح فرما رہے ہیں کہ یہاں پہ آپ کو کیا پیکا ایکٹ لانے کی ضرورت ہے. آپ جس کو مرضی اٹھاتے ہیں، 2 رات رکھتے ہیں، پتہ نہیں کون لوگ رکھتے ہیں جو لے کے جاتے ہیں، اس کے بعد 2 دن کے بعد وہ متعلقہ تھانے میں پھینک دیتے ہیں. وہ 780 دہشت گردی کا اور منشیات کا مقدمہ درج کر لیتے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ کسی حالت میں بھی فیک نیوز کی یہ ایکچولی جو پیکا ایکٹ میں ترامیم ہے، یہ ایکچولی ترامیم ہے سوشل میڈیا کے لیے، ڈیجیٹل کے لیے، آن لائن جرنلزم کے لیے. یہ اخبار تو ہے نہیں، اس میں چونکہ الیکٹرانک میڈیا ہے. اب آپ کو پتہ ہے، آپ خود بیٹھی ہیں اور یہ سب ہم جرنلسٹ ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ ہم کتنے بار سے نکلتے ہیں، کیا کرتے ہیں. ہم اس طرح کی بات نہیں کر سکتے جو ڈیجیٹل پہ ہو رہی ہے. اب وہی عمران خان کرنا چاہتے تھے، یہی شہباز شریف کرنا چاہ رہے ہیں، وہی ان سے کروانا چاہتے تھے، یہ کروا رہے ہیں. ابھی میں آپ کو ایک تازہ خبر دے دوں آپ کے پروگرام میں. لاہور میں ایک سائبر کرائم ایکٹ کے تحت، یہ پیکا ایکٹ کے تحت 2016 ایک مقدمہ درج ہوا لاہور کے 9 صحافیوں پہ. ابھی 3 بجے مقدمہ درج ہوا ایف آئی اے میں. اس کا ایف آئی آر نمبر ہے 198/2024. اس میں ایک ہماری خاتون جرنلسٹ زنیرہ ماہم بھی ہیں، اس میں سلمان قریشی صاحب ہیں، ہمارے پریس کلب کے سیکرٹری بھی رہے ہیں، شکیل زائی صاحب ہیں، شراز نثار ہیں، بلال ظفر ہے، عاطف ملک ہے، حماد شاہ. اب یہ دیکھیں کہ آج یہ تازہ ایک پرچہ ہوا پیکا ایکٹ کے تحت، لاہور کے 9 صحافیوں پہ بھی اس میں خاتون جرنلسٹ شامل ہے. ابھی ہمیں ابسا اس کی بڑی تیاری کرنا ہے. یہ جس کو چاہتے ہیں، جیسے چاہتے ہیں، یہ مقدمہ درج کرتے ہیں. آپ یہاں بیٹھی ہیں، پتہ نہیں کوئی ایسی بات ہو جائے تو آپ کے اوپر پیکا بھی 2016 لگے گا. جب ہم بات کریں گے تو پھر ترامیم کے ساتھ لگے گا. اس میں ہمیں دیکھیں افسر، بات یہ ہے کہ ہم ڈیفیمیشن کے خلاف بھی ہائی کورٹ میں گئے، ہم نے وہاں سے سٹے لیا. ہم بھی اگر یہ دیکھیں، ہم یہ نہیں چاہتے کہ مادر پدر آزادی ہو. فیک نیوز کو آپ جو ہیں وہ اٹھائیں اور یہ اس کو سوشل میڈیا، یہ ہرگز میرا نہیں خیال کہ اچھے معاشروں میں یہ بات ہوتی ہے. فیک نیوز ہے اور یہ ڈس انفارمیشن پھیلانا یہ بھی غلط بات ہے. مادر پدر آزادی اس معاشرے میں نہیں ہونی چاہیے، لیکن اس کا قانون تو بنائیں. آپ گلا ہمارا نہ دبائیں کہ ہم بالکل ہی، اس میں ہیومن رائٹس بھی افیکٹ ہوگا، اس میں فریڈم آف سپیچ جائے گا، فریڈم آف ایکسپریشن جائے گا، آزادی صحافت پر ایک کلاڑا لگے گا. تو اگر یہ اس قسم کے ترامیم لائیں گے تو پھر عدالتیں بھی کھلی ہیں، پھر ایوانوں کے سامنے احتجاج بھی ہوں گے، پھر ہم دھرنے بھی دیں گے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اگر یہ اس طرح کے ماحول کریٹ کریں گے. لیکن میں اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہنا چاہتا ہوں، صحافتی تنظیمیں ایک پیج پہ اکٹھی ہیں، اس کے ساتھ یہ بھی ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں ذمہ دارانہ صحافت کرنی چاہیے. یہ ہرگز نہیں ہونا چاہیے